जी जनाब, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बाराने रहमत, हमारा वो सेगमेंट जिसमें हम उलमा इकराम के सामने एक मौजू भी रखते हैं, इसके अलावा आपके सवालात के जवाब भी देते हैं। कुछ सवालात ऑलरेडी आपने भेजे हुए हैं और शायद हम आज की जो गुफ्तगू है उसी से उसके आगाज़ करेंगे, लेकिन यकीनन आज का जो हमारा टॉपिक है वो हस्बे हाल है। इस वक्त अगर हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं, लोगों के पास रुपए पैसे की कमी नहीं है। अगर वक्त की बात की जाए, लोग वक्त जिस चीज़ को देना चाहते हैं उसको भी देते हैं, लेकिन हुस्न अखलाक यानी एक दूसरे के साथ किस तरह पेश आना है, ख़ास तौर पे ऐसी सूरत हाल में जब आपको कोई मतलब ना हो या अगला शख्स आपके कोई ख़ास काम ना आ सकता हो, आपको कोई रुतबा, कोई ओहदा, कोई प्रोजेक्ट ना दिला सकता हो, ऐसे लोगों के साथ अनकंडीशनली क्या आपका रवैया अच्छा होता है या नहीं? और हुस्न अखलाक से हमारी मुराद क्या है? कई लोग इसमें थक भी जाते हैं, उनको लगता है कि यार हर वक्त मैं अच्छा नहीं बन सकता, इंसान हूँ, इंसान को गुस्सा भी आएगा, फ्रस्ट्रेशन भी होगी। तो फिर दीन हमारी ऐसे मामलात में रहनुमाई कैसे करता है? जब हम वाकई थक रहे हों, जब सब्र का मकाम आ जाए या दूसरे की बात आपसे बर्दाश्त ना हो रही हो, तभी तो आपके हुस्न अखलाक का उस वक्त इम्तिहान है। तब आपने क्या करना है, इसके बारे में गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे पास ज़बरदस्त पैनल है, हमारे साथ मौजूद हैं फ़रहाना ओवैस साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया फ़रहाना आपा आपकी मौजूदगी का। आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं मुफ्ती नूर रहमानी भाई। शुक्रिया नूर भाई आपकी भी आमद का। थोड़ी ही देर में हमें अल्लामा हुसैन मसूदी साहब भी ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले अगर नूर भाई आपसे आगाज़ किया जाए, 2-3 सवालात थे लोगों के आए। जिस तरह अब निस्फ़ रमज़ान मुबारक हमसे रुखसत हो चुका है, तो जो लोग तबीयत की नासाजी की वजह से या बुज़ुर्गी की वजह से रोज़े नहीं रख पा रहे, तो वो क्या करें इसके हवाले से? कुछ लोग कैसे, जैसे कहा जाता है कि एक किसी शख्स को आपने इफ्तार करा दी, इज़ दैट द बेस्ट वे टू गो अबाउट इट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं, फ़मन कान मिनकुम मरीदन, अगर तुम मरीज़ हो या मुसाफिर हो, फिर आगे जाकर फ़िद्यतुन तआमु मिस्कीन। लेकिन याद रखिएगा यहाँ वो मरीज़ मुखातिब है कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में कि जो शेख फ़ानी के हुक्म में। शेख फ़ानी ऐसा मरीज़ जो कभी ठीक नहीं हो सकता, जैसे कि एक ऐसा पेशेंट जो डायलिसिस कराता है और अब उम्मीद है कि वो कभी ठीक नहीं होगा, या एक ऐसा पेशेंट जिसकी शुगर इस लेवल पर है कि अब उसको भी अंदाज़ा है, डॉक्टर्स भी कहते हैं कभी ठीक नहीं होगा, तो अब इस शख्स के लिए शरीयत हुक्म ये देती है कि ये एक मिस्कीन को खाना खिलाए या फ़ितरे की रकम अदा कर ले। सही। अच्छा, अगर ऐसा मरीज़ के आज तबीयत ख़राब है और इंशाअल्लाह कल परसों बेहतर हो जाएगा, वो कंटिन्यू रोज़े रखेगा और रमज़ान के बाद जो इसने आज रोज़ा छोड़ा था उसका क़ज़ा करेगा। इसके लिए फ़िदिया नहीं है। सही। फ़ितरे की या फ़िदिये की जो आपकी जो हमारे यहाँ होता है कि गंदम के हवाले से, जौ के हवाले से, किशमिश के हवाले से या खजूर के हवाले से, आपका जो लिविंग स्टाइल है उस स्टाइल के मुताबिक आप अपना फ़िदिया अदा करेंगे। जी। ऐसा नहीं हो सकता कि आप बहुत अपर क्लास से आप बिलोंग करती हैं और आप गंदम के मुताबिक सबसे जो मिनिमल है वो नहीं देंगी, जो आप अपनी शान के मुताबिक देंगी, ताकि अल्लाह अपनी शान के मुताबिक आप पर रहम फरमाए। बेशक। अच्छा, और अगर जिस तरह आजकल हम देखते हैं कि कई दफ़ा प्रोफेशनल मसरूफियात की वजह से या किसी और वजह से आप सफ़र नहीं कर रहे, ना आप अलील हैं, लेकिन आप रोज़ा नहीं रखते या नहीं रख पाते, तब क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ऐ ईमान वालो तुम पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आप पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, तो अब आप छोड़ नहीं सकते। फिर अगली आयत में तसल्ली भी दी है, अय्यामम मादूदा, तो कुछ चंद दिनों के रोज़े हैं, अगर तुम हमारे खाते चंद दिनों की मुशक्क़त उठा लोगे तो हमने जन्नत तुम्हारे लिए बना के रखी है और दुनिया की तमाम नेमतें, रहमतें, बरकतें, अज़मतें सब तुम्हारे लिए होंगी। शर्त ये कि तुम हमारे हो जाए, फिर कायनात तुम्हारी हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जानबूझ के आप रोज़ा ना तोड़िए, क्योंकि एक बात अर्ज़ करूँ, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स जानबूझ के रोज़ा छोड़ देता है, ठीक है, फरमाया वो अगले ज़िंदगी भर भी रोज़ा रखे तो उसका सवाब नहीं पा सकता। मिसाल के तौर पर खुदा न खास्ता आज के दिन मैंने रोज़ा नहीं रखा, ठीक है, कोई शरई मजबूरी छोटी मोटी मैं नहीं रखा, अब मैं क़ज़ा करूँगा, अगर ज़िंदगी भर भी क़ज़ा करूँ तो उसका सवाब नहीं पा सकता। और जानबूझ के रोज़ा तोड़ा तो अब 60 मुसलसल रोज़े
59 डेज़ भी वो छोड़ देगा तो फिर कंटिन्यू करेगा 60 डेज़, ये कुरान का हुक्म है। तो ये आप देख लें कि इसमें कितनी सख्ती से हमें एक तनबीह की गई है। बड़ा अहम रुकन है हमारे दीन का, यकीनन इसकी पासदारी, इसका ख्याल रखना अहम है। और जिस तरह की इस्तग़फ़ार का अशरा चल रहा है फरहाना पर, एक सवाल इसके हवाले से भी आया है कि बेहतरीन तरीका इस्तग़फ़ार करने का क्या है। लोग तस्बीह तो करते हैं लेकिन फिर वही बात कि कई दफ़ा जो ख़ताएँ जिसके ऊपर माफ़ी चाह रहे होते हैं वो रिपीट भी हो रही होती हैं, वो ना चाहते हुए भी छोड़ नहीं पाते। मिसाल के तौर पर गुस्सा किया, बदज़ुबानी की, आप उस पर शर्मसार भी हैं लेकिन वो आदत छूट भी नहीं रही है, तब क्या करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बेहतरीन तौबा तो यही है कि आप सिद्क़ के दिल से करें कि मैंने जो ख़ता की और मुझे उसका एहसास हो गया तो मैं दोबारा नहीं करूँगा। और यकीनन जब आप सच्चे दिल से तौबा करते हैं तभी अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। वैसे तो खैर अगर आपने कोई छोटी मोटी आपकी ख़ताएँ हो जाती हैं तो अल्लाह ताला जो हैं, हम एक नमाज़ से दूसरी नमाज़ की तरफ जब आते हैं तो दरमियान की छोटी मोटी ख़ताएँ हमारी माफ़ हो जाती हैं। लेकिन कुछ ख़ताएँ ऐसी हैं जिसकी बारे में बहुत ज़्यादा सख्ती से हमें कहा गया कि इसकी तरफ नहीं बढ़ो। जैसे उनमें से एक गीबत है कि आपने, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि गीबत जो है वो ज़िना से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। यानी सहाबा कराम ने पूछा क्यों, तो आपने फरमाया कि अगर कोई शख्स ज़िना करता है और उसको एहसास होता है कि मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर लिया और वो अल्लाह ताला से रुजू करता है, तौबा करता है, माफ़ी मांगता है, तो अल्लाह ताला उसे माफ़ फरमा देते हैं। लेकिन जो गीबत करता है उसको उस वक्त तक नहीं बख्शा जाता जब तक वो उस शख्स से माफ़ी ना मांगे जिसकी उसने गीबत की है। तो इसलिए फरमाया कि ऐसे कामों की तरफ क्यों जाते हो कि फिर जब तुम्हें उसके लिए ख़ुद जो है शर्मसार होना पड़े और या फिर तुम्हारी वो तौबा भी कबूल ना हो रही हो। और कुछ हम लोग बाज़ दफ़ा इस महीने में ख़्याल कर लेते हैं कि चलो ग़ीबत ना करें, कि बुराई ना करें, लेकिन इस महीने के जाते ही हम दोबारा उन कामों में लग जाते हैं। तो कोशिश करें कि अव्वल तो अपनी ज़ुबान को बंद ही रखें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि या तो अच्छी बात करो या खामोश रहो, और जिसने खामोशी इख्तियार की वो कामयाब हुआ। यानी अगर आप अच्छी बात नहीं कर सकते तो बेहतर है कि आप चुप रहें, खामोश रहें, क्योंकि खामोशी ऐन इबादत है। और अपने आप को ऐसी चीज़ों से रोकें जो आपको अल्लाह की नाराज़गी की तरफ लेके जा रहे हैं। और तौबा करने के हवाले से ये कि एक तो इस्तग़फ़ार करते रहें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं ख़ुद दिन में जो है 70 मरतबा तौबा करता हूँ। आप मासूम थे, लेकिन आपने ये क्यों फरमाया? इसलिए कि अपनी उम्मत को तालीम दे रहे थे कि तौबा और इस्तग़फ़ार जो है वो करते रहा करो। फिर जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि इस महीने में 4 चीज़ों की कसरत करो। एक तो कलमा जो है आपका कलमा तैयबा, वो कसरत से पढ़ो। इस्तग़फ़ार करो, इस्तग़फ़ार की तस्बीह है अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, आप ये पढ़ सकते हैं। और भी चंद तस्बीहात हैं वो पढ़ सकते हैं। उसके अलावा फरमाया कि जन्नत का सवाल करो अल्लाह ताला से ज़्यादा और जहन्नुम से माफ़ी मांगो, यानी कि अब अल्लाह ताला हमें जहन्नुम से बचाए, महफूज रखे। तो 4 चीज़ें कसरत से करें। आप पहला कलमा जो है वो कसरत से पढ़ें, इस्तग़फ़ार कसरत से पढ़ें, अल्लाह ताला से उसकी जन्नत का सवाल करें और जहन्नुम से पनाह मांगें। लेकिन उसके साथ साथ बेइंतहा ज़रूरी है कि पहले ये सोच लें कि हम वो कौन से काम कर रहे हैं जो हमें जहन्नुम के करीब ले जा रहे हैं या जन्नत से दूर ले जा रहे हैं। तो जब आप ख़ुद अपना मुहासबा करेंगे, ख़ुद सोचेंगे, तो फिर ये भी सोचें कि अब मुझे ये दोबारा काम नहीं करने। सिर्फ इस माह मुबारक के लिए मैं अपने आप को नहीं रोक रहा, बल्कि मैं अपनी तरबियत कर रहा हूँ कि आइंदा आने वाले 11 महीनों में भी मैं ये काम नहीं दोहराऊँगा। सुभान अल्लाह, आप के लिए बड़ा अहम है कि हम अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कुल करें। कई दफ़ा हमारे इर्द गिर्द जो सूरत हाल बनती है उसमें इंसान अपनी अक्ल से, दानिश से और दुनिया के बहकावे में आकर उनके कहे पे चलना शुरू कर देता है। हालांकि दीनी अहकामात उससे बिल्कुल ही आपको क्लियरली वाज़े करते हैं कि आपको क्या डिसीजन लेना चाहिए। एक छोटे से ब्रेक की तरफ हमें पढ़ना है। हमारा जो आज का मौजू है हुस्न अखलाक, इसकी तरफ हम वापस आएंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि फ़ी ज़माना हुस्न अखलाक का क्या मतलब है। कई दफ़ा इंसान समझता है कि अगर वो खामोश रहा, दूसरे को लीवे लिया या नरमी से बात की तो वो दरअसल अपनी पोजीशन को छोड़ रहा है। अब ज्वाइन कर रहे हैं अल्लामा हुसैन मसूदी साहब भी। बहुत बहुत शुक्रिया मसूदी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। मुझे बताइए कि आज का जो हमारा सब्जेक्ट है इसकी अहमियत से कोई भी इंसान इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इतना मुश्किल क्यों लगता है आज हमें दूसरों के साथ अखलाक से पेश आना? और इसका तालीम और तरबियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ऐसा लगता है कि जो तेज़ रफ्तार ज़िंदगी है ये हमें मौका नहीं देती इन तकाज़ों को पूरा करने का। क्या कहेंगे आप? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अलैहि त्वाहिरीन। एक मेरे रसूल का यहाँ पे कौल याद आ गया, बल्कि उससे ज़्यादा आसान तेज़ माशरे के लिहाज से अगर हम कहें तो वो मशहूर मारूफ शेर को ही ले लेते हैं कि क्या है, बलगल उला बिकमालिही व कशफत दुजा बिजमालिही। खुद इस शेर के हवाले से अगर हम देखें तो रसूल अकरम ने एक माशरे को डेवलप करने की बात जिसमें की है, यानी
اس کو عملی صورت میں دکھایا ہے. اسی لیے فرمایا کہ کیا ہے, انما بعثت لاتم مکارم الاخلاق. مجھے کیوں خلق کیا گیا, مجھے کیوں مبعوث کیا گیا, مجھے اس دنیا میں کس کام کے لیے بھیجا گیا ہے؟ مجھے اس دنیا میں اس کام کے لیے بھیجا گیا ہے. بعثت, مجھے کیوں بھیجا گیا, مبعوث کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ میں کمال کس چیز کو دوں, اخلاق کی بلندیوں تک لے جانے کے لیے, معاشرے کی. اور اخلاق کے حوالے سے بھی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ دو طرح کا اخلاق ہے. عام طور پہ لوگ ایک ہی اخلاق کو سمجھتے ہیں کہ اخلاق انفرادی جسے ہم کہتے ہیں. نہیں, اخلاق اجتماعی ہے اور اخلاق انفرادی ہے. صحیح. اخلاق جو ہے ایک مرتبہ قومی اخلاق بھی, اقدار جسے ہم کہتے ہیں, اور ایک مرتبہ انڈیویجول. ہماری ساری کنسنٹریشن انڈیویجول جو اخلاق ہیں اس کے اوپر ہوتی ہے, جبکہ معاشرے کی ارتقاء موقوف ہے اس بات پر کہ آپ کے معاشرے کی کیا ہے, اقدار کیا ہیں اور اس کا اخلاق کیا ہے, یعنی کلچر جسے ہم کہتے ہیں. ہم نے کیا کلچر ڈیولپ کیا اپنے علاقے میں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی زمانہ تیز رفتار ہو گیا ہے, زمانے نے ایسا کر دیا, زمانے نے ویسا کر دیا, اس نے یہ کر دیا, اس کی وجہ سے ہو گیا. بات اس سے آگے بڑھ کر کے آپ نے کیا کیا. یہاں پر مجھے خود حضرت علی کا وہ قول بھی یاد آ جاتا ہے کہ جو آپ فرماتے ہیں کہ اپنے بچوں کی جو تربیت ہے وہ اگلے زمانے کے لحاظ سے کرو. جب آپ اگلے زمانے کے لحاظ سے بچے کو تیار کریں گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کا بچہ آگے ہوگا, زمانہ اس کے پیچھے ہوگا. ابھی تک کیا ہے کہ زمانہ آگے ہوتا ہے, ہم اس کے پیچھے ہوتے ہیں. اچھا, اب زمانے کے حوالے سے پھر یہاں پہ کہیں گے کہ جی جن کے پاس اقدار نہیں تھی, ہم نے یورپ سے کچھ بھی نہیں لیا سوائے برائیوں کے. ہم کاش کہ ان کی اچھائیاں لے لیتے. انہوں نے ہمارے معاشرے سے کچھ نہیں لیا سوائے یہ کہ ہمارے اسلامی معاشرے کی ساری اقدار انہوں نے ایڈاپٹ کر لی. یعنی وہ اخلاق اجتماعی اسلامی جو تھا, جو کلچر رسول ڈیولپ کرانا چاہ رہے تھے, جو معاشرہ اس معاشرے کو بنانا چاہ رہے تھے, یہ 1,00,000 کم و بیش 24,000 انبیاء آئے, کہ اولیاء آئے, کہ اوصیاء آئے, یہ سارے کیوں آئے؟ اس لیے آئے کہ ان کو اتموا لمکارم الاخلاق. یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ رسول کے لیے خود قرآن کیا سند دیتا ہے, انکا لعلی خلق عظیم. خلق اور خلق یہ دو چیزیں ایسی ہیں, یعنی اگر صرف اسی یہ خا اور لام اور قاف جو ہے خلق جیسے ہم کہتے ہیں, اس پہ زبر دے دے یا پیش دے دے. زبر دے دے تو پھر زبردستی ہو جاتی ہے, اور اگر پیش دے دے تو اس میں خوبصورتی ہو جاتی ہے. یعنی اندر کا حسن جو ہے وہ خلق میں ہے. اصل خلق دیکھنا چاہیے, خلق کم دیکھنا. ٹھیک ہے جی, ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, آئیے دیکھتے ہیں ان کا کیا سوال ہے. ہیلو جی, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جدہ ملک راشد بول رہا ہوں, کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ. راشد صاحب آپ سنائیے, رمضان مبارک کی مبارکباد بھی, اور کس طرح گزر رہا ہے یہ ماہ مبارک؟ جی پہلے بات ہوئی تھی, بالکل بڑا اچھا گزر رہا ہے. آپ لوگوں کو, آپ کی ٹیم کو, سب کو مبارک ہو رمضان کی. شکریہ. اور بہت اچھا الحمدللہ گزر رہا ہے, اور بڑی آپ لوگوں کی گفتگو بڑی اچھی ماشاءاللہ ہو رہی ہے. 2 سوال تھے میرے. ایک تو میں اکثر جب صبح روزہ رکھتے ہیں تو ہم دعا پڑھتے ہیں روزہ رکھنے کی, مفتی صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہم واپس غدن نویت من شہر رمضان, ترجمے میں آتا ہے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں, لیکن ہم اسی دن کا روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں, یہ کل کا کیوں کہا جاتا ہے؟ صحیح. ایک یہ پوچھنا تھا. دوسرا, حسن اخلاق سے متعلق آپ کی گفتگو بڑی اچھی ہو رہی ہے. ہم جیسے رمضان میں کہتے ہیں کہ نیکیوں کی لوٹ سیل ہے, عبادات کریں, ملٹی پلائی ہو رہی ہیں, لیکن ساری زندگی جو باقی 11 مہینے اس پہ عمل نہیں کرتے. اسی طرح میں نے دیکھا ہے کہ جو حسن اخلاق ہے ہمارا, وہ اس میں حسن اخلاق میں حسن ہی یہ ہے کہ آپ نرمی سے, محبت سے بات کریں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طبقے کے ساتھ, چھوٹا ہے بڑا ہے, بڑے حسن سلوک سے وہ پیش آتے تھے. صحیح. بات یہ ہے کہ یہ چیز بھی ہم نے اسپیسیفک رکھ دی ہے کہ کہیں انٹرویو دینے جا رہے ہیں, کوئی پروگرام کنڈکٹ کرنا ہے, کہیں کوئی خاص ہمارا کہیں فنکشن میں جانا ہے, تو نارملی یہی کہا جاتا ہے کہ وہاں بڑے اچھے طریقے سے بات کرنا, تمیز سے بات کرنا. لیکن ہم جب اس فیز سے نکلتے ہیں, پھر ہم نارمل لائف میں جب ہوتے ہیں, تب ہم اخلاق وغیرہ کو بالکل ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ اچھے اخلاق سے بات کریں. تو یعنی ہمارا اچھا اخلاق بھی ہمارے اچھے کپڑوں یا اچھے پرفیوم کی طرح ہو گیا ہے
معاف کیجیے گا کہ اس کو ہم اچھے اوکیزنس کے لیے استعمال کرتے ہیں اور باقی دن ہم لوگ جس طرح خود ہمارا حلیہ ہوتا ہے اسی طرح کا ہمارا اخلاق ہوتا ہے. بہت شکریہ جی کال کرنے کے لیے. نور بھائی یہ جو سوال ہے دعا کے متعلق پہلے اس کی ذرا وضاحت کیجیے گا. بسم اللہ. 2 سوالات انہوں نے کیے تھے, اس میں دونوں کا جواب دینے کی کوشش کروں گا مختصر وقت میں. ابھی سومی غد نویت من شہر رمضان, اصل میں یہ رات میں کیونکہ ہم روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں, بیسکلی یاد رکھیے گا نیت قصد القلب, دل کے ارادے کا نام نیت ہے. آپ رات میں کھا رہے ہوتے ہیں سحری یعنی کہ آپ تہجد کے وقت, اگر آپ نیت نہ بھی کریں یا بھول بھی جائیں کیونکہ سحری کھانا ہی آپ کی نیت ہے تو آپ کا روزہ ہو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں کیونکہ رات کا وقت ہوتا ہے اور دن نکلنے والا ہوتا ہے تو ہم اس لیے کہتے ہیں وبی سومی غد نویت کہ جو دن نکلے گا اس دن کی نیت ہے ہمارے سے. اچھا یہاں پہ حسن اخلاق کی بات کی, یاد رکھیے گا حسن اخلاق بیسکلی قلبی کیفیت کا نام ہے. صرف مسکرانا السلام علیکم آپ کیسے ہیں ٹھیک ہیں, دراصل ہم یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ پورا زمانہ ہماری تعریف کرے اور ہمیں یہ کہے کہ ہم کتنے با اخلاق ہیں, ہمارا اخلاق کتنا اچھا ہے, ہماری گفتار کتنی اچھی ہے. یہ بیسکلی ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہے ہیں. اسلام کو جو مطلوب ہے خلق وہ ہے آپ کے دل کی کیفیت. نہیں, اسلام یہ چاہتا ہے کہ آپ کی دلی کیفیت اتنی اچھی ہو کہ آپ کے دماغ میں یہ بات ہو یہ پوری جو انسانیت ہے یہ عیال اللہ ہے, یہ اللہ کہ یہ عیال ہے, اللہ کی عیال ہے, یہ اللہ کی مخلوق ہے. میں اگر اس سے بات کروں گا, اس کے لیے بھلائی کروں گا, اس کے لیے اچھا کروں گا, دراصل میں اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے کر رہا ہوں. تو یہ کیفیت دل پر طاری ہو جاتی ہے تو اب جو مسکراہٹ آتی ہے وہ مسکراہٹ بھی عبادت بن جاتی ہے. کسی کو دیکھنا بھی عبادت بن جاتا ہے, کسی کا کھڑا ہونا بھی عبادت بن جاتا ہے. آج انٹرنیشنل طور پہ بزنس کمیونٹی کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ اچھے طریقے سے گاہک کے ساتھ پیش آئیں تاکہ آپ اپنی چیزوں کو بیچ سکیں. دراصل یہ مارکیٹنگ کی جاتی ہے. اسلام آپ کو مارکیٹنگ کرنا نہیں سکھاتا, اسلام آپ کو بیچنا نہیں سکھاتا. اسلام یہ بتاتا ہے کہ آپ کا مقصود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا. یہ اخلاق جب ڈیولپ ہو جاتے تو انسان با اخلاق ہو جاتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متصل ہو جاتا ہے. خرابی جو آتی ہے وہ اس لیے آتی ہے کہ دل میں کچھ اور بات ہوتی ہے, دماغ میں اور زبان پہ کچھ اور بات یا غرض ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ اکثر ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس کو کہا جاتا ہے کہ آپ کانفرنسز میں جائیے, لوگوں سے ملیں گے, نیٹ ورک کریں گے. اب نیٹ ورک کو اگر لفظی معنوں میں دیکھا جائے آپ مل ہی ایک غرض سے رہے ہیں تو وہاں پہ اگر آپ کا اچھا رویہ ہے, جیسے آپ نے کہا کہ خوش اخلاقی ہے, مسکرا کر آپ مل رہے ہیں, پولائٹلی مل رہے ہیں, اس کے بیک آف دا مائنڈ تو نیت وہی ہے نا کہ اس انسان سے مجھے کچھ فائدہ ہو جائے. تو یہ اصل میں اخلاق نہیں ہے. شریعت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خیرکم خیرکم خیرکم, تم میں سے بہترین وہ ہے, تم میں سے بہترین وہ ہے, تم میں سے بہترین مرتبہ فرمایا کہ جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے. کہ انسان کی اصل میں کیا ہوں میری والدہ جانتی ہے, میری بیوی جانتی ہے. اگر میرا ان کے ساتھ اچھا بیہیویئر ہوگا تو اسلام یہ کہتا ہے کہ میں اچھا آدمی ہوں, کیونکہ جو دل اور دماغ میں وہی اس گھر کے اندر موجود ہوتا ہے. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ جو دماغ کے اندر اور دل کے اندر وہ ایک ہی کیفیت ہو, ورنہ پھر نفاق آ جاتا ہے کہ زبان پہ کچھ کیفیت ہو اور دل کے اندر کیفیت. یہ آج کل کافی فینومینا بھی ہے. ویسے تو صورتحال سیاسی طور پہ دیکھ لیں یا ادروائز دیکھ لیں, اس کی بہت ساری آپ کو مثالیں مل جائیں گی. ایک چھوٹا سا بریک ابھی ہم لیتے ہیں, واپس آئیں گے, اس پہ مزید گفتگو کریں گے. کچن میں آج ہمارے یہاں دہی بڑے بن رہے ہیں اور اس کی بہت ہی زبردست خوشبو بھی آ رہی ہے, اس کی بھی ہم نے اپڈیٹ لینی ہے. سمیہ واٹس ہیپننگ رائٹ ناؤ, کتنے پروسیسز ابھی رہتے ہیں اس کے؟ process is almost halfway done. halfway ہم لوگ done. دہی بڑے اپنے جو بڑے ہونے ہیں والی بنا ہے چکے ہیں. آپ کوئکلی ابھی تک جو پروسیس کیا ہے, جو ریسیپی ہے, وہ بتانا چاہیں گی ویورز کو؟ یا شیور. یہاں پہ ایکچولی میرے پاس دال تھی, اب انسٹیڈ آف وائٹ دال میرے پاس مونگ کی دال تھی, لیکن نو میٹر مونگ کی دال کو ہم نے آلموسٹ 3 hours کے لیے سو کر کے رکھا تھا پانی کے اندر, اور اس کے بعد پھر ہم نے مختلف مسالے جو یہاں پہ صدرہ نے صبح کے ٹائم پہ مینشن کیے تھے وہ سارے اندر ڈالے ہیں, سوائے ہول ریڈ چلیز. اور اس کے بعد پھر اس کو ہم نے جو ہے ایک بلینڈر کے اندر اس کو بلینڈ کیا تھا, ایک تھک جب وہ گاڑھا پیسٹ بن گیا تھا, پھر ہم نے اس کے اندر ایک گرم تیل کے اندر اس کو فرائی کیا. فرائی کرنے کے بعد یہاں پہ ایکچولی فرائیڈ رکھے ہوئے ہیں, اور پھر ان کو ایک ایک کر کے تھوڑی دیر پانی میں سوک کر کے پھر اس کو ڈش آؤٹ کر رہے ہیں. صحیح. تھوڑی دیر کے پہلے بعد اس کو فرائی کیا جائے گا, پانی میں یہ سوک ہو جائیں گے, سوک واٹر میں سے اس کو آپ نے ایک طرح سے جوڑ کے ایکسس واٹر نکال کے پھر اس میں دہی شامل ہوگا اور کافی چٹپٹا بننے والا ہے. سو ویل برنگ یو دا فائنل دا پلیٹنگ آف اٹ. اور
फरहाना पर एक सवाल आपके पास आना चाहती हूँ। इंसान आजकल की दुनिया में जब रिश्ते जोड़े जा रहे होते हैं और किसी को कंसिडर भी किया जा रहा होता है एज अ प्रॉस्पेक्ट और प्रपोजल, तो अनफॉर्चुनेटली उसकी दुनियावी तालीम देखी जाती है, उसका रुतबा देखा जाता है या फिर उसका ज़ाहिरी हुस्न देखा जाता है। हुस्न अखलाक जो कि सबसे ज़्यादा मायने रख सकता है, उसको ऐसी सिचुएशंस में आप परख भी कैसे सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आपने बिल्कुल सही कहा कि हुस्न अखलाक जो है ना, वो उस वक्त तो सब अपना बेस्ट ऑफ द अखलाक शो कर रहे होते हैं जब आप किसी रिश्ते के लिए जाते हैं, लेकिन असल में तो तब पता चलता है कि जब आप प्रैक्टिकली आपस में मिलते हैं और एक फैमिली बनाते हैं तो फिर पता चलता है कि आपकी क्या आदात हैं। लेकिन ज़ाहिर है रसूल पाक ने इसीलिए कहा कि जब कोई रिश्ता भी देखने जाओ तो कुछ चीज़ें बताएं कि ठीक है, खूबसूरती की बुनियाद पर भी कर सकते हो, इल्म की बुनियाद पर भी कर सकते हो, लेकिन अगर तुम दीनदारी को देखोगे तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जब बुनियाद दीनदारी की अल्लाह के खौफ के साथ है ना, जब रसूल पाक से पूछा गया कि हम ऐसा क्या करें कि हम अपने अमाल को अच्छा रखें और अल्लाह से कुर्ब हासिल कर सकें, तो आपने एक ही बात कही थी कि अल्लाह ताला से डरते रहो, क्योंकि जो भी अल्लाह से डरेगा वो कोई गलत बात नहीं करेगा और कोई गलत काम नहीं करेगा। तो ज़ाहिर है कि इन बुनियादों पे करेंगे रिश्ते, अगर दीनदारी की बुनियाद पर, तो ज़्यादा बेहतर होंगे। लेकिन जो अखलाक की बात है तो उसमें मैं बताऊं कि माशरे में हम इल्म देख रहे होते हैं, हम लोगों की ज़ाहिरी इबादत देख रहे होते हैं, लेकिन माशरे का जो हुस्न है वो हुस्न अखलाक से ही है। हम इसमें ये नहीं कह रहे कि इबादत या इल्म की अहमियत नहीं है, क्योंकि दीन की बुनियाद इबादत है और उसको खूबसूरत बनाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर मुझे इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बात याद आती है कि आप फरमाते थे कि अगर किसी के पास इबादत कुछ कम है लेकिन उसका हुस्न अखलाक बहुत अच्छा है तो उसे जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। इसी तरह वो फ़ज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि किसी भी फासिक व फाजिर के साथ ज़िंदगी गुजारी जा सकती है, लेकिन एक बदअखलाक के साथ ज़िंदगी नहीं गुजारी जा सकती। इसीलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि ईमान का आला दर्जा क्या है, तो आपने फरमाया हुस्न अखलाक। और फिर पूछा गया कि हुस्न अखलाक क्या है, तो आपने फरमाया हुस्न अखलाक ये है कि जब तुम्हें कोई तोड़े तो तुम उसे जोड़ो, जब तुम्हें कोई महरूम करे तो तुम उसे अता करो, और जब तुम्हारे साथ कोई बदतमीज़ी करे, यानी कि तुमसे बेअदबी करे या कोई ऐसी बात कह दे जो तुम्हें अच्छी ना लगे, तो तुम उसे माफ़ कर दो। ये तो है हुस्न अखलाक। लेकिन फिर आपने ये भी फरमाया कि ये ईमान का आला दर्जा है, और फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब वही लोग होंगे जो अखलाक के आला दर्जे पर फायज़ हैं। यानी जैसे कि नूर साहब ने भी फरमाया, मुफ्ती नूर साहब ने, कि जो घर वालों के साथ अच्छा है वो अल्लाह ताला ही जानते हैं ना कि उसके वो अपनी बीवी और माँ के साथ किस तरह से बिहेव कर रहा है। तो जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है वो अपने ईमान में भी अच्छा है और वो अल्लाह के भी नज़दीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज़ दफ़ा हुस्न अखलाक के साथ इंसान वो मकाम हासिल कर लेता है जो कोई बंदा रात भर की इबादत और दिन के रोज़ों के बाद हासिल कर रहा होता है, यानी इतना बड़ा मकाम है। तो इसलिए अगर कोई ये चाहता है कि उसे अल्लाह का कुर्ब मिल जाए, उसे दोनों जहान में जो है इज़्ज़तें मिलें, तो वो हुस्न अखलाक को अख्तियार करे। और हुस्न अखलाक सिर्फ ये नहीं है कि आप सिर्फ मुस्कुरा कर मिल रहे हैं, इसमें आपको एक पूरा किरदार है। उस पूरे किरदार में क्या है कि ना तो आपने झूठ बोलना है, ना आपने किसी के साथ जुल्म और ज़्यादती करनी है, ना आपने किसी के साथ सख्ती करनी है, क्योंकि सख्ती और शिद्दत जो है वो किसी भी चीज़ को ख़राब कर देती है, बिगाड़ देती है। पर मुश्किल भी तो होता है ना ये तवाज़ुन कायम रखना। नूर भाई, इसमें अक्सर लोग कहते हैं कि आप बेहतरीन अखलाक वाले इंसान को भी देख लें, उसका जो करीब तरीन इंसान होता है, उसका जो दोस्त है या उसका कोई गमखार है या उसकी अहलिया है, अगर वो फिर भी सफ़र कर रहे होते हैं। एक अच्छे अखलाक वाला इंसान अपने बॉस के साथ अच्छे अखलाक के साथ है, पड़ोसी के साथ है, वालदैन के साथ है, लेकिन दो तबके ऐसे हैं जो बहुत सफ़र करते हैं, या तो आपकी अहलिया और दूसरे बच्चे। अक्सर हमारे घरानों में देखा जाता है कि बच्चों को हम इज़्ज़त नहीं देते, उनको डांटना डपटना, कोई भी ताना देना, उसमें हम कोई बुरी बात नहीं समझते, बल्कि समझते हैं कि शायद हम उनकी इस्लाह कर रहे हैं, ये करके तो हम उनकी तरबियत कर रहे हैं। आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से अगर मैं पूछता हूँ कि कुरान मुझे हुस्न अखलाक का कोई किरदार बता, जिस तरह आपके जो सवालात हैं और ये सवालात मैं कुरान पे रखूँ, तो कुरान कहता है लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए सबसे बेहतरीन रोल मॉडल वो है रसूल की ज़ात, तुम उनको रोल मॉडल बना लोगे, ज़माना तुम्हें रोल मॉडल बना लेगा। अब मैं जाके पूछूँ अम्मा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, ये बताइए रसूल आपके साथ कैसे हैं? वो कहेंगे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, मगर इनसे अच्छा कोई बेहतरीन शोर हो नहीं सकता। मैं जाके पूछूँ सिद्दीक़ अकबर से, आप नबी को कैसा देखते हैं? बचपन के दोस्त हैं, वो कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, मगर इनसे अच्छा बेहतरीन कोई दोस्त हो नहीं सकता। मैं सैयदना बिलाल हबशी से पूछूँ, ये बताइए कि मेरे आका करीम कैसे हैं? वो कहते हैं मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, इनसे अच्छा आका कोई
ہو نہیں سکتا. میں جا کے پوچھوں بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بتائیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے ہیں؟ وہ کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، ان سے اچھا کوئی باپ ہو نہیں سکتا. میں جا کے پوچھوں سیدنا علی حیدر کرار سے کہ مولا کائنات یہ بتائیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ وہ کہیں گے محمد اللہ کے رسول ہیں، ان سے اچھا کوئی بھائی ہو نہیں سکتا. جا کے پوچھوں میں مدینے کے بازار میں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے ہیں؟ محمد اللہ کے رسول ہیں، ان سے اچھا کوئی بہترین تاجر ہو نہیں سکتا. جا کے پوچھے جنگ بدر جنگ احد میں کہ بتائیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے ہیں؟ محمد اللہ کے رسول ہیں، ان سے اچھا کوئی مجاہد ہو نہیں سکتا. میرے آقا کریم وہ ہیں جو نبی علیہ السلام کو مولا کائنات کو بلائے کہتے ہیں کہ اے علی خیبر تم فتح کرو گے. دیکھو کسی کمزور پہ تلوار نہ اٹھانا، دیکھو کسی عورت پہ تلوار نہ اٹھانا. خود مولا کائنات جانتے ہیں. بتانے کا مقصد یہ تعلیم دی جا رہی ہے، یہ میرا نبی وہ ہے کہ جو سب کے لیے بہترین ہے. اور بہترین بندہ جب ہو سکتا ہے کہ جب یہاں سے بہترین ہو جائے. میرے نبی نے فرمایا التقوی ہا ہونا، التقوی ہا ہونا، التقوی ہا ہونا. ہم یہاں سے خراب ہوتے ہیں، زبان کے میٹھے ہوتے ہیں، مگر یہ زبان کی مٹھاس بھی لوگوں کے دلوں میں جا کے خرابی پیدا کر دیتی ہے. اگر بندہ دل سے اچھا ہو جائے تو اللہ زبان میں ایسی تاثیر پیدا کر دیتا ہے کہ زبان سے جو الفاظ نکلتے ہیں کان کے ذریعے دل میں اتر جاتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. علامہ صاحب اگر اسی پہ میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ رتبہ اور پیسہ دولت ملنے کے بعد لوگوں کا اخلاق بدل جاتا ہے، اور پہلے تو جب آپ اسٹرگلنگ فیز میں ہوتے ہیں آپ بہت سب سے ہی اچھے طریقے سے بات کر رہے ہیں، لیکن جیسے جیسے آپ کی اٹھان ہوتی ہے، آپ کو رتبہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ، دولت دیتا ہے، تو کئی لوگوں میں اکڑ آ جاتا ہے. تو یہ ہمارے اخلاق کی تنزلی کی وجہ کیا بنتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہی جیسا کہ مفتی صاحب نے بھی ارشاد فرمایا اور بہن بھی کہہ رہی تھی، بات تو صرف اتنی سی ہے کہ البر کیا ہے؟ حسن الخلق. بہترین اخلاق سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہے. اثقل الشیء کیا ہے فی المیزان؟ وہ ہے حسن الخلق، یعنی اخلاق. لیکن ہم جو ابھی بات کر رہے تھے کہ اخلاق سے مراد یہ کہ مطلب پرست ہونے کو اخلاق کہیں گے. مطلبی جسے ہم کہتے ہیں کہ جہاں مطلب آیا تو وہاں تو بچ جائیں گے، اور جہاں مطلب نہیں ہے تو وہاں پہچانیں گے بھی نہیں. یہ تو پھر کوئی اخلاق نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی یہ نہیں دیکھتی تھی کہ بڑا آ رہا ہے کہ بچہ آ رہا ہے، چھوٹا آ رہا ہے کہ اپنا آ رہا ہے کہ غیر آ رہا ہے، مسلمان آ رہا ہے کہ غیر مسلم آ رہا ہے. جو نظر آئے گا اس سے پہلے کہ لوگ چھپ چھپ کے کوشش کریں کہ ہم پہل کر لیں. ایک چھوٹی سی نیکی ہے سلام کا کرنا، بالکل. لیکن میرے رسول نے وہاں آ کر کے بھی کسی کو موقع نہیں دیا کہ ان سے آگے بے کمال ہی ہر منزل میں دیکھے سبحان اللہ. تو ان کی منزل کے حسنت جمیع خصال، تمام ان کے خصال جو ہیں وہ سب حسین ہیں، جیسے کہ ابھی اشارہ فرمایا. لیکن پھر میں یہاں پہ کہوں گا کہ اگر ہم دیکھیں کہ رسول کے گھر کا ماحول جیسے کہ بتایا الحمدللہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چاہے وہ اپنی ازواج کے ساتھ ہو تو ان سے زیادہ نرم دل کوئی نہیں ہے. اور اگر ہم محلے میں دیکھیں تو ان سے زیادہ کوئی کیا ہے، محبت کرنے والا نہیں ہے، شفقت کرنے والا نہیں ہے، پیار کرنے والا نہیں ہے، یعنی لوگوں کو عفو گزر کرنے والا کوئی نہیں ہے. بلکہ اگر ہم اپنے گھر کے کلچر کو بھی دیکھیں تو اپنی بیٹی کو بھی تعلیم کر رہے ہیں تو حضرت فاطمہ زہرا کے حوالے سے کہ ایک دن نوکرانی کام کرے گی، ایک دن وہ کام کریں گی، ایک دن حضرت فضہ کام کریں گی، ایک دن کیا ہے رسول کی بیٹی کام کرے گی. یہ کیا ہے؟ یہ خود حسن خلق ہے کہ آج تمہارے آرام کی باری ہے، آج آپ آرام کر لیں، کل میں آرام کر لوں گی. یعنی یہ معاشرے کے نظام کو بھی چلا رہے ہیں. یا وہ مجھے نظر آتا ہے کہ مولانا امام حسن کی بھی بات کی تھی تو بس ایک جملہ میں کہوں گا کہ الکاظمین الغیظ. غلام آیا اور لے کر کے پیالے میں کوئی چیز آ رہی ہے، بہت سارے حوالوں سے اس کی روایت ملتی ہے، تو آیا اور گر گیا تو امام حسن نے اس کی طرف ابھی دیکھا تو اس نے آیت پڑھ دی الکاظمین الغیظ، تو غصے کو پی گئے. یہ غصے کا پی جانا حسن خلق میں سے. پھر کیا؟ پھر اس منزل میں آیا کہ والعافین عن الناس، وہ معاف کرنے والے، انہوں نے کہا معاف کیا. واللہ یحب المحسنین، انہوں نے کہا آزاد کیا. یعنی اب جہاں آپ کی طرف سے خلق آ رہی ہے وہ سامنے والے کی طرف سے بھی آ رہی ہے. یعنی جتنا ایک اگر حل جزاء الاحسان الا الاحسان، یعنی آپ پر کوئی احسان کرے تو اس کا جواب آپ کو بہترین انداز میں. یہ نہیں ہے کہ وہاں پر معاشرے کو ہم، پھر میں کہوں گا کہ ہمیں کوششیں کرنی چاہیے. آج معاشرہ ہم جوانوں کو، بچوں کو، بچیوں کو بہت غلط الفاظ سکھا رہے ہیں، بہت غلط ٹریٹ کر رہے ہیں.
ان کو بالکل بے روی کی طرف لے جا کر کے کوئی فیشن نہیں کر رہے آپ، ماڈرن نہیں بنا رہے ہیں آپ، جہل کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اس سے پرہیز کریں. اپنے معاشرے کے بڑوں کے آداب کیا ہوتے ہیں، بھائی بہنوں کے آداب کیا ہوتے ہیں، سب حسن خلق میں آتا ہے. اس سبحان کو اللہ. ٹرین کریں. یہ نہ کریں کہ بہترین معاشرے ایڈوائس میں ہے. سوری علامہ جی، صاحب جی، آپ کو مجھے بالکل ٹائم انٹرجیکٹ نہیں، کرنا پڑ رہا ہے، یقیناً. وقت کی کمی کے جی، باعث بالکل ہمارے ایسا. ساتھ مفتی نور رحمانی بھائی موجود تھے، علامہ مسعودی صاحب موجود تھے، فرحانہ صاحبہ موجود تھی. بہت شکریہ آپ سب کی آمد کا اور موجودگی کا. کوئکلی ہم ذرا چیک آؤٹ کرتے ہیں کہ ہمارے کچن میں اس وقت کیا صورتحال ہے. جی سمیہ جی، آلریڈی already almost. فائنل پلیٹنگ کر دیجئے. وقت کم، مقابلہ سخت. تو دس دہی از Definitely. آلسو ریڈی. دہی از آلسو ریڈی. اب اس کے اوپر بس پور کریں گے اور جی. یہاں پہ ہمارے پاس بغار کے لیے بھی چیزیں ریڈی ہیں اور یہاں پہ گرم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. ونس وارم Let's do اس کے it. بعد پہ وہ کریں گے. یا Let's just keep this here for now. اوکے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آپ نے کافی اسپائسی بنایا ہے. اگر لوگ چاہیں تو اس کو سادہ بھی رکھ سکتے ہیں یا اپنی مرضی کا. اس میں نے کئی دفعہ لوگوں کو دیکھا ہے گرین چٹنی کا بھی ایڈیشن چٹنی ہوتا کا ہے بھی نا. آپ کرتے ہیں. پودینے والا بھی یہ بنا سکتے ہیں. دہی بالکل. ان فیکٹ لوگ جو ہیں اس کے بعد پلین بنانے کے بعد جسٹ وتھ سالٹ اس کے بعد پھر وہ بھی ڈالتے ہیں چٹپٹا کوئی مسالہ جیسے کہ املی کا پیسٹ ہو گیا. ایگزیکٹلی. اوپر سے 2-3 طرح کی چٹنیاں بھی ڈلتی ہیں اس کے اوپر. should we add it مطلب what do you suggest? آئی تھنک وی شوڈ. اب ہمارے پاس بہت کم ٹائم رہ گیا. سمیہ جو کرنا ہے جلدی سے کر لیجیے. Okay, I'll just keep this right here. اوکے. اس کے علاوہ ویسے چلیں ابھی جو ہے I'll leave it like this. لیکن ورنہ میں سوچ رہی تھی کہ کوئی نہ کوئی کنور کا پیسٹ ساس یوز کر لیتے ہیں. They've got a ہم variety ایسا of کر سکتے ہیں, sauces. اس کو فائنل پلیٹنگ اس کی دیکھ سکتے ہیں. ابھی اس پہ تڑکا رکھنا ہے تو میں اسی پوائنٹ پہ عبدالباسط رانا بھائی کی طرف جانا چاہوں گی. ایک کلام سنتے ہیں جب تک آپ فائنل پلیٹنگ کریں. یہ دیکھیں جی, اس طرح دہی بڑے بننے کے بعد, فرائی ہونے کے بعد اس کو پانی میں ڈالا گیا. پانی کے بعد اس کو آپ اسکویز آؤٹ کر کے نکال لیں. دہی آپ ایڈ کر چکے ہیں, بگار اس کا بن رہا ہے اور فائنل پلیٹنگ ہم آپ کو دکھائیں گے. تھینک یو سمیہ. آپ کنٹینیو کیجیے اس کے ساتھ.